हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। आज हम बात करेंगे टू यंग वुमेन के ऊपर। दो ऐसी खवातीन जो अपनी ट्वेंटीज में हैं एंड दे आर अर्निंग ऑल द रिस्पेक्ट एंड ऑल द फेम ऑफ द वर्ल्ड। जिनमें से एक को आप जब देखेंगे, आप उनके अक्सर पिक्चर्स तो आपको नजर आएंगे, वो अमूमन एक छोटी सी बोट पे खड़ी मेडिटेरियन सी के अंदर, और उसको आसपास उसकी शिप को घेराव किया होगा इजरायली वॉरशिप्स ने, और हर नेम इज ग्रेटा थर्नबर्ग। और आपको जब वो बात करती हुई नजर आएगी तो शी इज ऑलवेज टॉकिंग अबाउट ह्यूमन राइट्स, क्लाइमेट राइट्स के बारे में बात करती हुई नजर आएंगी। और साथ ही साथ वो आपको जब गजा के उससे आप देखेंगे तो वो मिल्क, मेडिसन और मैसेज एक लेकर आपको जाती हुई फोटेला में नजर आती हैं कि द मैसेज ये कहता है कि दिस शुड नॉट हैव बीन एग्जिस्टेड। सो ये एक करेज है रियल टाइम की जो नजर आती है। उसके साथ ही आप ये भी देखें कि पास्ट स्पेशली 3 ईयर से गजा की जो सिचुएशन है और जिस तरह से वुमेन और बच्चे स्पेशली उसमें मारे जा रहे हैं और जिस तरह से वो स्टार्व्ड हैं, और यूनाइटेड नेशन की कितनी सारी उस पर अंडरस्टैंडिंग्स आ चुकी हैं कि किस तरह से वो ये एक जेनोसाइड कहा जा रहा है उसको वहाँ पर। तो उसमें ग्रेटा थर्नबर्ग जो है उनका रोल ये है कि उन्होंने ग्लोबल समर फ्लोटेला जो है उसमें 40 बोट्स और 450 एक्टिविस्ट जो कि फूड, मेडिसन और बेबी फार्मूला लेकर जा रहे थे, वो उनके साथ थी। उससे पहले भी वो आ चुकी हैं इनके साथ। तो वो क्या करने के लिए आ रहे हैं? वो ह्यूमैनिटेरियन कॉज था उनका कि वो 18 ईयर्स लॉन्ग जो ब्लॉकेड है गजा का, उसको ब्रेक करना चाहते थे फॉर द ह्यूमैनिटेरियन कॉज। और उनके साथ ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स भी थे बहुत सारे, क्योंकि गजा को वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओपन एयर प्रिजन कहा जाता है। जिस तरह से डिवास्टेटेड वहाँ पर लोग मौजूद हैं, जो जिंदगी वो वहाँ पे गुजार रहे हैं। ग्रेटा को हमने पहले भी बहुत सारी जगहों पे देखा हुआ है क्लाइमेट के ऊपर बात करते हुए भी, प्रोटेस्ट करते हुए। उनकी बात को सुना जाता है यूनिवर्सली। शी इज अ वेरी फेमस पर्सन। अब इससे पहले जब वो आई थी गजा की तरफ तो इजरायली फोर्सेस ने उनको पहले कैप्चर किया, डिटेन करके फिर उसको डिपोर्ट किया, लेकिन इंस्टेड ऑफ इट कि वो रुक जाती, वो दोबारा अभी आई है और इसी तरह उन्होंने इसको परसू किया है इसी गोल को। और वो इसलिए भी बिकॉज उनको लगता है कि जो गवर्नमेंट्स हैं वो खामोश है, उनकी आंखें बंद हैं, तो एक्टिविस्ट को उसके ऊपर काम करना बहुत ज़रूरी है। इसी तरह हम देखते हैं दूसरी यंग फीमेल को, जस्ट लाइक ग्रेटा, वो भी ग्लोबल फेम एज अ टीनेजर उनको बहुत ज़्यादा मिली। और उनको और फेम वहाँ से उनको मिली क्योंकि वो स्कूल जा रही थी और उनको शी वॉज शॉट इन हर हेड बाय द एक्सट्रीमिस्ट इन पाकिस्तान। तो शी इज़ अ पाकिस्तानी नोबेल प्राइज लॉरिएट हैं मलाला यूसुफजई। और वो जिस प्लेटफॉर्म को यूटिलाइज करती हैं, शी ऑफन टॉक्स अबाउट एजुकेशन, स्पेशली गर्ल्स एजुकेशन, गर्ल्स राइट्स के बारे में बात करती है। और सवाल यह है कि वो अपने इस फोरम को यूज़ कर सकते गजा के बच्चों और गजा की खवातीन के ऊपर बात करने के लिए। वही बच्चे और खवातीन हैं, लड़कियां हैं जो बेसिक नेसेसिटीज जिनको नहीं मिली, बच्चे स्कूल नहीं जा सक रहे क्योंकि 70% ऑफ जो गजा के स्कूल है दे हैव बीन डिस्ट्रॉयड एंड डैमेज्ड। सो लेकिन अफसोस का यहाँ पे जो सिनेरियो है वो ये है कि उनकी वॉइस जो है वो नहीं ऐसी नजर आई जिस तरह से आनी चाहिए थी गजा कॉज के लिए। अब मलाला का ये साइलेंस जब हम देखते हैं तो देखते हैं कि लास्ट ईयर जब गजा में हॉस्पिटल जो थे वो देवर बॉम्ब सिंस द लास्ट ईयर स्पेशली। और तो उस वक्त मलाला जो थी वो अपना एक ऑफ बॉर्डवे शो जो था वो उसको शूट करी थी, प्रोड्यूस करी थी विद हेनरी क्लिंटन। हेनरी क्लिंटन एक ऐसा नाम है जो यूजुअली जब सामने आता है तो शी इज़ ऑलवेज अबाउट इजराइल कॉज के ऊपर बात करती हैं। और उन्होंने ना सिर्फ ये कि रिफ्यूज कर दिया था इजराइल असल्ट को जेनोसाइड कहने में, बल्कि उन्होंने वो स्टूडेंट्स जो इस पर प्रोटेस्ट करे थे उनके मजाक भी उड़ाया और कहा कि ये अनएजुकेटेड लोग हैं। सो मलाला जो है इवेंचुअली उन्होंने सिंपैथी का एक छोटा सा ट्वीट भी किया, लेकिन ये ट्वीट जो था ना, इट वाज नॉट बोट्स। ये ट्वीट्स वो थे जो ब्रेक नहीं करते हैं ब्लॉकेट्स को, ना ही ये ट्वीट डिलीवर करते हैं एंटीबायोटिक्स को, मेडिसन को और मिल्क को टू स्टार्विंग किड्स। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं ग्रेटा को, तो हम ये देखते हैं कि वो ना सिर्फ ये कि वो ट्वीट करती थी, बल्कि वो she was arrested by the Israeli forces or deported because she was trying to reach to Gaza for the humanitarian cause. वो गजा को में जाना चाह रही थी और वहाँ पे जो humanitarian assistance provide करना चाह रही थी। वहाँ पे उनको डिटेन किया गया, लेकिन वो दोबारा वापस आई with the medicines in hand.
سو یہاں پر آپ کو ایک ڈفرینس نظر آتا ہے. ایک وہ خاتون جنہوں نے اپنی لائف کو رسک کیا فار دا فریڈم اور ڈیفینڈ کیا ان کے بیسک ہیومن رائٹس کو، اسپیشلی بچوں کے، خواتین کے. اور وہ دوسری خاتون وہ ہیں، وہ اگین از اے ویری فیمس نیم، جو از اسٹینڈنگ بسائڈ دا پاور، اور وہ پاور کو، اس پاور کے ساتھ اسپیشلی الائن ہے جو جسٹیفائی کر دی ہے وار کو. سو اٹس ریئلی پینفل بٹ اٹ از ریئل. اور ہم اس کو جب اکیڈیمیا میں جب ہم اس کا انالیسس کرتے ہیں تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ دیکھیں جو گریٹا ہے نا، شی از دا نیم آف دس نام انٹرپرینور. یعنی وہ شفٹ کرتی ہے باؤنڈریز آف وٹ از ایکسیپٹیبل بائی ایکٹنگ آؤٹ سائڈ دا انسٹیٹیوشنس. سو انسٹیٹیوشنس کو گائیڈ لائنس پرووائڈ کرنا، انسٹیٹیوشنس کو وہ دینا، اپنا اوپینین دینا، اور اتنا اسٹرانگ اوپینین کہ انسٹیٹیوشنز اس پہ ایکٹ اپون کرے. تو اپنی پریزنس سے وہ ان چیزوں کو میک شور کرتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ وہ ان انسٹیٹیوشنس کو شرمندہ بھی کرتی ہیں، ان کو شرم بھی دلانے کی کوشش کرتی ہیں کہ ان کو ہیومینیٹیرین کاز پہ، ہیومن رائٹس پہ بولنا چاہیے. آن دا ادر ہینڈ ملالہ جو ہے، شی چوز دا انسٹیٹیوشنل پیتھ، یعنی وہ پیتھ جس میں ایلیٹ نیٹ ورک ہے، جس کے اندر کلچرل ڈپلومیسی ہے، جس کے اندر گلوبل اسٹیج ہے. یعنی وہ نا یہ ایک بڑا ریسپیکٹیبل انہوں نے سائٹ چوز کیا، اور اٹس سیف. سو اب یہ بھی ہے کہ جب میس ڈیتھ ہیپن ہو رہی ہے تو اس میں اگر آپ خاموش رہ رہے ہیں اور آپ اس جو ڈیتھ ہے اور جو جینوسائیڈ ہے اس کے اگینسٹ بات نہیں کریں، تو یہ سائلنس جو ہے نا، یہ نان پولیٹیکل نہیں ہے، بلکہ آپ کہیں نہ کہیں سائڈ لے رہے ہیں اس ایلیٹ کی، اس پولیٹیکل کلاس کی جو جسٹیفائی کرتا ہے اس وار کو بھی اور اس جینوسائیڈ کو بھی. سو یہ دو خواتین ہیں، دونوں گلوبل آئیکن ہیں، دونوں سمبل آف کریج ہیں، بٹ دونوں کے پاتھ جو ہے نا وہ بہت مختلف ہے، ڈائیورجنٹ پاتھ ہے. گریٹا جو ہے، شی سیلز انٹو دا ڈینجر فار دا چلڈرن شی ہیز نیور میٹ، اینڈ ملالہ اسٹیز نیئر دا پاور but far from the reality, far from the fire, far from the actual atrocities happening in Gaza. So it is inspiring کہ گریٹا جو ہے وہ ہمیں یہ ریمائنڈ کرتی ہے کہ ہیومینٹی اسٹل ایگزسٹ کرتی ہے. ہیومینٹی جو ہے وہ کلچر، ریلیجن اور ایتھنیسٹی، کسی اس سب چیزوں سے وہ ماورا ہے. بٹ ساتھ ہی ساتھ یہ بہت ہارٹ بریکنگ ہے کہ ملالہ with all her light she chose not to shine. سو اب اگر ہم دیکھتے ہیں ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں اس کو، تو سائلنس جو ہے نا، اٹس نیور نیوٹرل. اینڈ سم ڈے ایسا ہوگا کہ غزہ کے بچے جو ہیں، دے ول ریمبر ہو اسٹیڈ ود دیم، ہو ٹاکڈ اباؤٹ دیم، کہ انہوں نے ان کے ہیومن رائٹس پہ بات کی، ان کے ایگزسٹنس پہ بات کی، ان کے جو وہ اٹراسٹیز فیس کرے تھے ان پہ بات کی، اور کون وہ تھے جو خاموش رہے. I would really like to know your opinion about it. Please comment in the comment section, like this video and subscribe the channel. This is Dr. Gulaisha Bhatti, and in another video we are going to discuss another international affair. Thank you.